अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। दिन ब दिन चैनल पे व्यूज़ भी कम होते जा रहे हैं और सब्सक्राइबर रेशियो भी बहुत कम होती जा रही है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। आज के वाक़या सुनने के बाद एक बात तो कन्फर्म है कि आप में से कोई भी कभी भी किसी भी दुकान से मिली हुई किसी भी जादू की किताब को ट्राई नहीं करेगा। इस लड़की ने भी इसी तरह एक जादू की किताब को ट्राई किया और फिर इसकी ज़िंदगी में वो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हुई जिसको आज मैं आपको इस स्टोरी में बताऊंगा। ये स्टोरी हमारे साथ वर्दा ने शेयर की है। वर्दा बताती है कि हम गुजरांवाला के पास वजीराबाद के रहने वाले हैं। हम एक छोटी सी स्मॉल फैमिली से बिलोंग करते हैं। वर्दा कहती है हम 3 बहनें हैं, मैं, सबा और एक हमसे बड़ी है। सबा का बिहेवियर थोड़ा सा रूड है जिसकी वजह से इसकी काफ़ी लोगों से नहीं बनती। हमारे मोहल्ले में एक आंटी रहती हैं जिनसे इसकी कभी भी अच्छी नहीं बनी। वो आंटी एक हिसाब से अब्बा की कज़न भी लगती थी। वो आंटी एक दिन अपने बेटे का रिश्ता लेकर आई सबा के लिए। सबा ने ना कर दी, जिसके बाद से आंटी ने सबा के बारे में उल्टी सीधी बातें करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से अम्मा के साथ सबा के ताल्लुकात और वैसे भी सबा की ज़िंदगी में काफ़ी मुश्किलात आई। वो आंटी अमूमन आए और आके अजीब बातें करें और चली जाएं, जिसकी वजह से हमारे घर का माहौल ख़राब होने लगा। सबा ने एक दिन उनसे बदला लेने का फ़ैसला किया। सबा ने कहा कि इन्होंने अम्मा पे कोई काला जादू कर दिया, अम्मा को इनकी हर बात सच्ची लगती है, मैं भी इन पे कोई काला जादू कराऊंगी। खैर, काला जादू तो करवाने के लिए हमें कोई मिला ना। एक दिन इसी तरह सबा को यूनिवर्सिटी में एक लड़की ने बताया कि फ़लाँ किताब है, उसमें काला जादू के बारे में लिखा हुआ है। इसने उसकी बात पर यकीन कर लिया और जाके वो किताब ख़रीद लाई। आगे इसने मुझे वो किताब दिखाई और उसने कहा कि इसमें ये अमल है, ये अमल हमें 3 जुमेरात करना है, जिसके बाद एक जिन आएगा, फिर हम उसको जो भी कहेंगे वो ये कर देगा। तो हमारा प्लान ये था कि हम ये उस जिन को कहेंगे कि उनके घर में जाके तबाही मचाए, उनके घर में भी लड़ाई डलवाए, जिससे हमें सुकून मिले। हम दोनों इस बात पे तैयार हो गए। मैंने इसको मना भी किया कि इस तरह नहीं करना चाहिए, पर ये तैयार थी ये करने के लिए। उस किताब में जो अमल लिखा हुआ था वो हमें 3 जुमेरात करना था। उसके लिए हमें थोड़ा सा गोश्त चाहिए था। गोश्त किसी भी जानवर का हो सकता था। 3 मोमबत्तियाँ लगानी थी और एक अमल लिखा हुआ था जिसको हमें सिर्फ और सिर्फ 70 बार पढ़ना था। हम दोनों तैयार हो गए। इसने उस जुमेरात की रात मुझे बस यही कहा कि तुमने बस किसी को अंदर नहीं आने देना। ये इसने मोमबत्तियाँ जलाई और वो शापर बीच में रख के वो अमल पढ़ने लगी। इसने 70 बार वो अमल पढ़ा और ये जो काम चाहती थी उसको ऊंचा ऊंचा दोहराया और उठ गई। खैर, कुछ ना हुआ। इसी तरह हमने ये अमल 3 जुमेरात किया। खैर, कुछ भी ना हुआ। इसने कहा ये किताब भी झूठी है, उनके घर में भी कुछ ना हुआ। ये हर दूसरे दिन उनके घर के हालात पूछे लोगों से, पर वहाँ कुछ नहीं हो रहा था। पर दर हकीकत जो हुआ वो बहुत ही बुरा था। वो जादू एक मजाक था जो कि उल्टा पड़ गया। वो उल्टा इस तरह पड़ा कि वो जिन उल्टा इसी की ज़िंदगी को ख़राब करने आ गया। एक दिन मैं, अम्मा और बड़ी बहन बाज़ार गए। ये अकेली घर थी, अब्बा फैक्ट्री गए हुए थे। जब हम लोग बाज़ार से शॉपिंग करके वापस आए तो घर बहुत अजीब तरीके से बिखरा हुआ था। अब्बा को मुर्गियों का शौक़ था। अब्बा ने घर में मुर्गियाँ रखी हुई थी। हम घर में जिस तरह ही दाखिल हुए हमने देखा कि तरफ मुर्गियों के पर बिखरे हुए हैं और सबा के रोने की आवाज़ आ रही है अंदर से। अम्मा ने दरवाजे पे ही सारे शॉकर छोड़े। हम दोनों बहनें भागती हुई सबा के पास अंदर गई तो देखा तो वो मुर्गियां वहां मरी पड़ी हैं और सबा वहां पीछे बैठ के रो रही है। हमने सबा को उठाया। सबा एकदम से अम्मा के गले लगी और ऊंचा ऊंचा रोना शुरू हो गई और अम्मा को कहती है कि अम्मा वो आया था, वो मुझे मार देगा, वो मुझे मार देगा, वो मुझे मार देगा। ये यही बात बार बार करती जा रही थी। हमने इसको खैर चुप कराया, इससे बार बार पूछा कौन। इसने हमें कुछ ना बताया। थोड़ी देर के बाद जब ये नॉर्मल हुई तो इसने हमें बताया कि भाई काला ससाया है जो घर में आया था आप लोगों के जाने के थोड़ी देर के बाद। उसने आके मुझे बताया कि मैं तुम्हारे बुलाने पे आया हूँ, आज के बाद तुम वही करोगी जो मैं तुम्हें कहूँगा। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें मार दूंगा। जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो मैं बहुत डर गई थी।
میں خیر اس کے سامنے بول نہ پائی. اس نے مجھے کہا کہ مجھے 2 مرغیاں لا کے دو. جب میں ابا کی مرغی لے کر آئی تو اس نے کہا اس کو زور زور سے یہاں دیواروں میں مارو. کہتی ہے میں نے ڈر کے چیخیں بھی ماری پر میری آواز نکل ہی نہیں رہی تھی. میں اونچا اونچا چیخ کے بلانا چاہ رہی تھی لوگوں کو پر میرے گلے سے آواز نکل ہی نہیں رہی تھی. جب میں نے اس کی بات نہ مانی تو اس نے مجھے چپیڑیں بھی ماری. اس کے منہ پہ باقاعدہ چپیڑوں کے نشان بھی تھے. خیر اماں نے اس کو دوائی دی اور اس کو لٹا دیا. جب ابا گھر آئے تو اماں نے یہ بات ابا کو بتائی تو ابا نے کہا یہ امی پاگلوں والی حرکتیں کر رہی ہے, ایسا کچھ نہیں ہوتا, اس کو کوئی وہم ہوگا, اس کو 2-4 دن آرام کرواؤ, یہ کسی ڈپریشن میں ہے, ٹھیک ہو جائے گی. خیر اسی طرح 2-4 دن گزر گئے. ایک دن رات کو اماں نے مجھے اٹھا کے پوچھا صبا کدھر ہے. میں نے کہا کہ یہیں لیٹی ہوئی تھی. اماں نے کہا وہ اپنے بیڈ پہ نہیں ہے. میں نے بڑی بہن کو اٹھایا اور ہم تینوں اس کو آوازیں دینے لگ گئے. ہم تینوں اس کو ڈھونڈ رہے تھے کہ ایک دم سے چھت سے آوازیں آئیں, جس طرح چھت پہ بیٹھ کے کوئی رو رہا ہو. اماں نے ابا کو بھی اٹھا لیا. اماں نیچے ہی رکی, میں اور ابا چھت پر گئے. ہم نے دیکھا کہ صبا کسی کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑی ہوئی ہے جبکہ وہاں کوئی بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا, اور اس کو صرف یہ بات کہہ رہی ہے مجھے معاف کر دو, مجھ سے غلطی ہو گئی. ابا نے صبا کو اونچی سی آواز دی اور اس نے ہڑبڑا کر ابا کی طرف دیکھا. کہتی ہے بابا یہ دیکھیں مجھے مارے گا, یہ میری جان نہیں چھوڑ رہا. ابا نے اونچی سی آواز سے کہا کہ وہاں کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا. اس نے کہا یہ دیکھیں بالکل سامنے کھڑا ہوا ہے. ابا نے اس کا بازو پکڑا اور اس کو نیچے لے آئے. اس بات کے بعد ابا بھی کافی پریشان ہو گئے. اس نے نیچے آ کے مجھے کہا قسم ہے تمہیں کہ تم نے اسے دیکھا تھا. میں نے کہا صبا وہاں کوئی بھی نہیں تھا. اس نے کہا کہ وردہ وہاں سچی وہ کھڑا ہوا تھا, تمہیں کیوں نہیں نظر آیا. میں نے اسے کہا کہ وہاں کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا تھا. اس نے میرے سامنے قسمیں اٹھائی. اس نے بہت ساری قسمیں اٹھائی اور کہا کہ یقین کرو میرا کہ وہ وہیں کھڑا ہوا تھا تم لوگوں کے بالکل سامنے. خیر وہ سایہ گھر میں کسی اور کو نظر نہیں آتا تھا سوائے اس کے, اور مجھے اس پہ یقین بھی تھا کیونکہ اس عمل کے دوران میں اس کے ساتھ تھی, اور مجھے بھی لگتا تھا کہ وہ عمل کی وجہ سے وہ اس کے اوپر حاوی ہوا ہے. کچھ 2-4 دن گزرے. ایک دن ابا نے کہا کہ ہم اس کو کسی پیر کو دکھاتے ہیں. اس دن ہم سب صبح اٹھے اور اس کو پیر کے پاس لے جانے کے لیے تیار ہوئے. جب یہ کمرے سے اٹھ کے باہر آنے لگی تو ایک دم سے واپس بھاگ گئی. ابا نے پوچھا کیا ہوا ہے. یہ کہتی ہے کہ جی وہ سایہ دروازے پہ کھڑا ہوا ہے اور اس نے مجھے کہا ہے اندر چلی جاؤ. ہم نے اس کو بہت کھینچا, اس کو اٹھا کے باہر لانے کی بہت کوشش کی, پر جب بھی یہ دروازے پہ آئے تو کہے کہ وہ سامنے کھڑا ہوا ہے, وہ مجھے مارے گا, میں نہیں جاؤں گی. اس کی آوازیں بھی صرف اس کو سنائی دیتی تھی. یہ ہمیں بار بار بتا رہی تھی کہ وہ کہہ رہا ہے اگر تم اس کمرے سے باہر آئی تو میں تمہاری جان لے لوں گا. وردہ کہتی ہے کہ اس دن پھر ہم سب نے یہ سوچا کہ اس کو اور نہ تنگ کیا جائے, اس کو چھوڑ دیا جائے. کہتی ہے اسی دن شام میں کچھ اس طرح کا ہوا جس کے بعد ابا نے فیصلہ کر لیا اس کو لازمی ہی کسی ڈاکٹر یا کسی بابا کو دکھانا چاہیے. رات میں ہم سب ابھی آ کے لیٹے ہی تھے اور سونے کی تیاری کر رہے تھے کہ صبا ایک دم سے رونا شروع ہو گئی. ہم نے صبا سے پوچھا کیا ہوا ہے. صبا کہتی ہے وہ ابھی ابھی آیا تھا اور وہ کہہ کے گیا تھا یہ تمہاری آخری رات ہے, تمہیں میں نے آج رات مار دینا ہے. ہم نے پوچھا کیوں. صبا کہتی ہے اس نے مجھے کل رات آ کے کہا تھا کہ تم نے اپنے ابا کی بات نہیں ماننی, اپنے ابا کو اس گھر سے نکال دو. کہتی ہے میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں جا کے ابا سے کوئی بات کروں. وہ آ کے مجھے ابھی ابھی دھمکی دے کر گیا ہے کہ وہ مجھے جان سے مار دے گا. اس بات کے بعد یہ کافی دیر روتی رہی. اور ہم اسے سمجھاتے رہے. پھر ایک دم سے صبا نے اونچا اونچا چیخنا شروع کر دیا کہ وہ آ رہا ہے, وہ دروازے سے آیا ہے, وہ دروازے سے آ رہا ہے. اسی طرح اونچا اونچا بولنا شروع ہو گئی. ہم لوگوں نے دروازے کی طرف دیکھا اور ہم نے کہا کوئی بھی نہیں ہے وہاں. ہمارے دروازے کے بالکل ساتھ ایک ٹیبل تھا, ٹیبل کے اوپر کچھ برتن پڑے ہوئے تھے. ایک دم سے وہ برتن گرے جس طرح ان کو کسی نے ہاتھ مارا ہو. یہ دیکھ کے میں بھی گھبرا گئی اور ہم دونوں نے اونچا اونچا ابا کو آوازیں دینا شروع کر دی. ابا اماں ساتھ والے کمرے میں تھے, دونوں بھاگ کے اندر آئے. ان کے آتے ہی صبا ایک دم سے چپ ہو گئی اور کہتی ہے وہ چلا گیا ہے.
उस रात हम सबकी हिम्मत ना हुई अकेले सोने की, हम लोग अब्बा के कमरे में जाके सो गए। अब्बा ने उस रात अपने कुछ दोस्तों को फ़ोन किया और पूछा उनसे, तो पता चला कि फैसलाबाद के पास कोई एक पीर जी रहते हैं जो इसका इलाज कर सकते हैं। सुबह अर्ली मॉर्निंग हम उनकी तरफ चले गए। अल्लाह ताला का करम हुआ, उन पीर जी ने वहाँ जाते ही इस पे कुछ दम किया और ये ठीक हो गई। ये स्टोरी हमें वर्दा ने शेयर की थी। वल्लाहु आलम इसमें क्या सच था क्या झूठ था, पर बात वही है कि इस तरह की चीज़ें होती हैं और कभी भी किसी भी काले जादू से रिलेटेड किसी भी चीज़ को कभी भी नहीं छेड़ना चाहिए। जिन्नात सच हैं, इसलिए कभी भी कोई इस तरह का तजुर्बा ना कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा आगे लोगों के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।